बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। खबरें तो बहुत गर्म है पॉलिटिकली, खास तौर पे मैं इसका दूसरा एंगल आपके सामने रखता हूं। लेकिन कोयटा में एक बड़ा अफसोसनाक वाकया पेश आया। कोयले की एक कान में मेहनत कश काम कर रहे थे। ये ज्यादा लोग जो हैं ये खैबर पख्तूनख्वा से आते हैं, क्योंकि बड़ी हार्ड किस्म की इसकी मजदूरी है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है वहां पे। और पहले भी ये वाकयात होते रहे हैं। एक कान के अंदर धमाका हुआ और अब तक की इतला के मुताबिक 35 से ज्यादा लोग वहां पे अंदर मौजूद थे, जिनमें ज्यादातर शहीद हो गए। बीबीसी ने जो आखिरी खबर दी उसके मुताबिक 18 से ज्यादा लाशें निकाली जा चुकी हैं और बदस्तूर लाशें निकालने का सिलसिला जारी है। कोई बैनुल-अक़वामी सेफ्टी प्रोसीजर्स जो है या जो इंतजामात किए जाते हैं वो हमारे यहाँ पे बिल्कुल नहीं है। कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। रेस्क्यू के लिए जो बेहतर इंतजामात हो सकते हैं वो भी नहीं है। हालांकि करोड़ों अरबों रुपया यहां से कमाया जाता है, प्राइवेट लोग भी कमाते हैं, सरकार भी कमाती है, लेकिन मजदूरों को, मेहनत कशों को हमेशा मरने के लिए छोड़ दिया जाता। इन्हें ऐसा सामान या रेस्क्यू की चीजें भी नहीं दी जाती कि उनकी जानें बाद में बच सकें। तो पैसे वाला पैसा निकालता है और कोई परवाह नहीं है कि गरीब मरता है तो मरे। अफसोसनाक वाकया है। इसके ऊपर जो मजीद तफसीलात आएंगी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। नाजरीन, मोहसिन नकवी ने एस्टेब्लिशमेंट के बिहाफ के ऊपर मायूसी जाहिर की है। सादी बात यह है, मोहसिन नकवी नुमाइंदा है आसिम मुनीर का, और आसिम मुनीर के दिल के करीब अगर कोई एक आदमी है पूरे पाकिस्तान में जिस पे आसिम मुनीर का सबसे ज्यादा भरोसा है तो वो मोहसिन नकवी है। अब सबसे काबिल भरोसा आदमी है और वो गिले और शिकवे कर रहा है और इस तरह के जुमले बोल रहा है जो इस वक्त की हुकूमत को सूट नहीं करते। तो इसका मतलब क्या है? ये मतलब समझने से पहले ये 6-7 नुक्ते जो मोहसिन नकवी ने बोले हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं कि एक्चुअली इस बातचीत में और इसके बाद जो सहाफियों के साथ बातचीत हुई उसमें बेसिकली मोहसिन नकवी ने कहा क्या, लुब्बे लुबाब क्या है। एक पॉइंट यह है कि सिस्टम यानी निजाम ये कोलैप्स हो गया है, यानी निजाम तबाह हो गया है, उसमें कुछ नहीं बचा और इसे रीसेट करना होगा, यानी दोबारा से पूरे निजाम को बनाना पड़ेगा, वरना यह मुल्क इसी हालत में रहेगा। यह ठीक नहीं हो सकता। आसिम मुनीर के करीबी साथी ने यह मान लिया या आसिम मुनीर ने यह मान लिया कि सिस्टम कोलैप्स हो गया है, अब इसमें कुछ बाकी नहीं रहा, यह निजाम अब नहीं चल सकता। नंबर 2, नौजवानों के हवाले से उन्होंने कहा जी लालच दे के, कोई लैपटॉप बांट के, कोई पैसा वैसा दे के आप नौजवानों को ना खरीद सकते हैं ना उन्हें खुश कर सकते हैं। तो आप नौजवानों को नौजवान कहें या काकरोच कहें, कुछ भी कहें, ये काकरोच अगर इकट्ठा हो गया तो ये हर चीज को उलट पलट कर देगा। ये जनाब मोहसिन नकवी ने कहा। नंबर 3, मईशत की तबाही की उन्होंने दास्तान सुनाई। उन्होंने कहा जी हम बजट जो है वो नेगेटिव में बनाते आ रहे हैं, हम सिर्फ कर्जों पे गुजारा कर रहे हैं, हम सब जानते हैं मगर सूरत-ए-हाल को ठीक नहीं कर पा रहे और कर्जा पाकिस्तान के ऊपर बढ़ता चला जा रहा। तो माशी तबाही की भी कहानी अपने मुंह से खुद से मोहसिन नकवी ने तस्लीम कर ली। नंबर 4, उन्होंने कहा जी अब ये इसका हल क्या है, सारी की सारी सियासी जमातें, और फिर जोर देकर उन्होंने कहा दोबारा कि सारी की सारी सियासी जमातें ये एक कमरे में मिलकर बैठें और सूबों के मसाइल से लेकर जो एक एक मसला है उन तमाम इश्यूज को तय करें। जब तक सियासी लोग नहीं बैठेंगे कोई नतीजा नहीं निकलेगा, मसला हल नहीं होगा। जो करना है सियासतदानों ने करना है, बेड़ा गर्क भी सियासतदानों ने किया, ये डिलीवर भी नहीं कर पाए और यही सारा कुछ ठीक कर सकते हैं, हम ठीक नहीं कर सकते, हाथ खड़े कर दिए। फिर उन्होंने एक और पॉइंट जो बोला वो ये कहा कि ये जो कुछ भी अभी किया जा रहा है, जो शहबाज कर रहे हैं, ये फायर फाइटिंग है, इसका कोई फायदा नहीं है, इसमें कोई गवर्नेंस के मामलात नहीं है, इससे पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा, ये सिर्फ आप फायर फाइटिंग कर रहे हैं, इसका कोई 12 घंटे छोड़ के, 14 घंटे छोड़ के 18 घंटे भी काम कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर एक और नुक्ता उन्होंने ये बयान किया कि ये वाला निजाम जो इस वक्त चल रहा है ये अगले 10 साल तक डिलीवर नहीं कर पाएगा। ये बात मैं आपको कितने सालों से कह रहा हूं, जब से इलेक्शन हुआ मैं तब से कह रहा हूं कि ये सिस्टम नहीं चलना, इनसे चलना ही नहीं है, ये उल्टे लमक जाएं, कुछ भी कर ले, इनसे नहीं चलेगा। आज मोहसिन नकवी ने एतराफे जुर्म कर लिया, उसने कहा जी 10 साल भी ये निजाम काम नहीं कर सकता जब तक कि सारे लोग मिलकर नहीं बैठेंगे। और कई मरतबा मैंने आपको कहा कि सारे चोर डाकू इकट्ठे भी हो जाए ना और मुल्क को हम संभाल लेंगे तो मुल्क बच जाएगा। आगे ना उसी बात पे आगे चले।
ایک اور انہوں نے جو اس میں سٹیٹمنٹ دیا، انہوں نے کہا جی فیلڈ مارشل 10 بار کہہ چکے ہیں کہ جمہوریت ڈی ریل نہیں ہوگی، 5 سال پورے کرے گی حکومت. انہوں نے کہا کہ جو بات کہی پہلے میں آپ کو ایگزیکٹلی ویسے ہی پڑھ کے سناتا ہوں. صرف نون لیگ اور پیپلز پارٹی نہیں، میری ذاتی رائے میں پی ٹی آئی کو بھی اس نظام کو بہتر بنانے میں اکٹھا ہونا چاہیے. عمران خان کا فیصلہ عدالتیں کریں گی، یہ حکومت اپنی مدت ہر ممکن پوری کرے گی. میں صدارتی نظام کی بات بھی نہیں کر رہا، یہ محسن نقوی نے صحافیوں سے بات چیت میں کہا. تو دیکھیں حکومت اپنی مدت پوری بھی کرے گی اور یہ نظام 10 سال تک ڈیلیور بھی نہیں کر پائے گا اور نظام کولیپس بھی ہو گیا ہے. سارے اکٹھے ہو کر بیٹھو اور پی ٹی آئی کو بھی اکٹھا کرو اور عمران خان کا فیصلہ عدالتیں کریں گی. سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ایک اور سٹیٹمنٹ دیکھیں. محسن نقوی نے کہا کہ ایک بندہ سب کچھ لا کر پلیٹ میں رکھ رہا ہے. کوئی ریڈ لائن ہے جو وہ شخص کراس نہیں کرنا چاہتا. وہ کہتا ہے کہ اسی سسٹم میں ہو اور ٹھیک ہو. اب سب کا فرض ہے کہ مل کر ری سیٹ کریں. محسن نقوی نے ان کی دھلائی کی ہے پکڑ کے، ان کی چوں بھی نہیں نکلی. وہ ذرا بھی نہیں بولے بلکہ ڈرے ہوئے اور سہمے ہوئے. محسن نقوی کو تو ایسے بلاتے ہیں جیسے منع کے ابا، یعنی ڈرتے ڈرتے محسن نقوی کو مخاطب کرتے ہیں. خواجہ آصف، احسن اقبال، شہباز شریف، نواز شریف، اسحاق ڈار، آصف زرداری، یہ سارے مل کر سینہ ٹھوکتے رہے کہ جناب ہمارا ہائیبریڈ نظام بہت اچھا چل رہا ہے، ہم اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کریں گے. آج اس نظام کی دھجیاں اڑا دی محسن نقوی نے اور ایک چارج شیٹ پوری کی پوری لگا دی شہباز شریف کے اوپر. شہباز شریف وزیر اعظم ہے، اس کی کابینہ کا ایک رکن ہے محسن نقوی، اس نے شہباز شریف کی گورننس کے اوپر پوری کی پوری ایک چارج شیٹ لگا دی. تو اس پہ خواجہ آصف نے بڑا شاندار بڑا مزیدار کام کیا. ہیں تو دونوں ہی بیچارے فارم 47 والے، لیکن خواجہ آصف نے علیم خان کو کہا کہ علیم خان کے پاس سیلف ریسپیکٹ نامی کوئی چیز ہے، یعنی کوئی عزت نفس نامی چیز ہے، تو اس بیان کے ساتھ وہ اپنا استعفیٰ دے دے اور اپوزیشن کے بینچوں پہ جا کے بیٹھ جائے اور حوصلہ کرے، صرف بیان نہ دے بلکہ راوی کنارے جن لوگوں کو چونا لگایا ہے وہ پچھلے سال سے رو رہے ہیں. اب راوی کنارے انہوں نے چونا لگا دی نا، لوگوں کو زمینیں بیچ دیں اور راوی کے اندر بیچ دیں، وہ سارا ڈوب گیا علاقہ، وہ لوگ ابھی تک رو رہے ہیں. خواجہ آصف نے کہا. ویسے یہاں سے یہ پتا چلتا ہے خواجہ آصف کی حکومت نے بھی کچھ نہیں کیا. علیم خان تو وزیر ہے ہی نا، اگر لوگ رو رہے ہیں تو انہیں انصاف کس نے دینا ہے؟ حکومت وقت نے دینا ہے. تو علیم خان آپ کو پتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے، تو خواجہ آصف کی حکومت کر کچھ نہیں پائی. لیکن خواجہ آصف سٹیٹمنٹ دے رہا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ بڑھ کے مارنے سے کوئی استعفیٰ دے، اس سے بہتر ہے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ساتھ راوی کنارے رہنے والے متاثرین کے ساتھ بھی یکجہتی کریں. اور سیاست کبھی کبھی کوئی شرم یا حیا بھی مانگ لیا کرتی ہے. یعنی علیم خان میں شرم یا حیا نہیں ہے. خواجہ آصف نے سٹیٹمنٹ دیا. اب دیکھتے ہیں کہ علیم خان خواجہ آصف کو کیسے جواب دیتا ہے. ہم انتظار کریں گے، پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب تک اتنے اپنا خیال رکھیے گا اپنے اس چینل کا، اور یاد رکھیے گا یہ نورا کشتی ہے. آپ پاپ کارن کھائیں، انجوائے. اور ان کی وجہ سے یہ سارے بیچارے اقتدار میں ہیں. جب یہ خود آئیں گے نا عوام کے بلبوتے پہ، عوام کے کندھوں پہ بیٹھ کے آئیں گے، تو ہم بھی ان کی عزت کریں گے، پھر آپ بھی ان کی عزت کریں گے. ابھی فی الحال پاپ کارن کھائیں. اب تک کے لیے اتنے اپنا خیال رکھیے گا اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.